नाज़रीन आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। अहमद रज़ा कसूरी साहब नामवर माहिर कानून और सियासतदान हमारे साथ मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, ये जो आप देख ही रहे हैं कि इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है, इसकी गवर्नेंस और जो भी इनके ऊपर एलिगेशन हैं वो माइनॉरिटी गवर्नमेंट लोग इससे कहते हैं, और मुखालफिन के लिए तो ज़ाहिर है कल जलसे के लिए उन्होंने सारे पंजाब में दफ़ा 144 लगा दी है। उसमें जमात इस्लामी ने भी जलसे का ऐलान किया था। लेकिन असल सवाल ये है कि आज उमर अयूब खान ने अचानक कहा है कि जनरल इलेक्शन की तैयारी करें, इसके पीछे क्या है? लेकिन बात यह है कि जहाँ तक अपना एक डेमोक्रेटिक और एक जो है कॉन्स्टिट्यूशनल राइट टू फॉर इलेक्शन, वो तो अपनी जगह बचा है। लेकिन अभी तो ये 8 फरवरी को ही कल का दिन इलेक्शन हुए हैं और उस इलेक्शन कोई जो है कोई मानने को तैयार नहीं है। तो वेयर इज द गारंटी कि जो अगला इलेक्शन कराएंगे उस वक्त कहीं पे डेवलप हो जाएगा। ठीक है, देखें आपने जो है जमहूरियत जो है वो जब तक नहीं चलती जब तक के उसकी बैकअप सपोर्ट पर जमहूरी कल्चर ना हो। और जमहूरी कल्चर के 2 सतून हैं, सब्र और बर्दाश्त, टॉलरेंस एंड पेशेंस। सब्र और बर्दाश्त के बगैर किसी मुल्क में हर किस्म का जो है सिस्टम पॉलिटिकल चल जाता है, डेमोक्रेसी नहीं चलती। क्योंकि पेशेंस एंड टॉलरेंस इज अ सिने qua नॉन ऑफ डेमोक्रेसी। कि ये जो सब्र और बर्दाश्त है ये डेमोक्रेसी का जो है जो रूह है, तो ये तो है नहीं है। ये तो आइडियल सिचुएशन है। अगर आपकी बात मान ली जाए तो पेशेंस तो बेनज़ीर जब 1986 में आई थी तो जुनेजो साहब ने बड़ी पेशेंस दिखाई थी कि चलो जो गुस्सा है ये वो रिलीज़ हो जाएगा, लेकिन बचे तो वो भी नहीं थे। असल मुल्क में जो मुक़्तदर तबका है, तो अब अगर हम कहते हैं कि 5 साल के लिए ही इलेक्शन होने चाहिए, बात दुरुस्त है, पेशेंस होना चाहिए, ये भी दुरुस्त है। लेकिन क्या ऑल द रूल्स आर मेड फॉर द पीपल नहीं है कि यहाँ जो डिलीवरेंस है और इंस्टेबिलिटी है सरहदों के ऊपर, दहशतगर्दी, महंगाई, बेरोजगारी और इकानमी बैठ गई है, तो इसके लिए फिर वो मॉडल है उसको आगे बढ़ाया जाए। देखिए बात यह है कि एक स्टैंडर्ड प्रिंसिपल है कि जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो जन्म देती है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को, और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जन्म देती है स्ट्रॉन्ग सिक्योरिटी की। जी। पाकिस्तान इज ए सिक्योरिटी स्टेट, क्योंकि आपका जो हमसाया मुल्क है उसकी जो बेलिजरेंट सी पॉलिसीज हैं वो बड़ी खौफनाक है। उन्होंने आज तक आपको 77 साल में कबूल ही नहीं किया। 3 जंगें लड़ी हैं, 48, 65 एंड 71, और 16 दिसंबर 1976 को आधा पाकिस्तान तोड़ दिया उन्होंने। और अब भी दाव पर है, किसी वक्त वो कुछ भी कर सकते हैं। जो खुद भारत की जो बात कर रहा है मोदी, आपको पता है खुद भारत क्या है, उसका नक्शा क्या है जो इंडियन पार्लियामेंट के अंदर लगा हुआ है? उसका नक्शा है हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान। ये है खुद भारत उसी। तो चीज ये है कि ये जो चीजें हैं ये मुल्क के अंदर जो है अगर अमन व अमान नहीं होगा तो हम तो जो है वी आर प्लेइंग विद फायर। देखें कि पॉलिटिकल इश्यूज जो हैं वो सेटल होते हैं, रिजॉल्व होते हैं थ्रू डायलॉग। क्योंकि मोनोलॉग जो होता है वो सियासत में डिक्टेशन होता है। मोनोलॉग जो पॉलिटिक्स होता है वो होता है ट्रीटिंग अदर पार्टी सबॉर्डिनेट। तो पॉलिटिकल इश्यूज जो है सेटल्ड प्रिंसिपल है दुनिया में, दे आर रिजॉल्व थ्रू डायलॉग। क्योंकि डायलॉग के जरिए आप यू फाइंड आउट कॉमन डिनोमिनेटर एंड एरिया ऑफ कॉमन अंडरस्टैंडिंग। सर ये भी आपकी बड़ी आइडियल आप बात कर रहे हैं, लेकिन आप जब ईस्ट पाकिस्तान होता था तो आप ही दिल्ली से गए थे, तो आपने कोशिश भी की थी। अब जो इंडिया है, हम इंडिया को ब्लेम करते रहेंगे और वाकई दुश्मन भी हमारा है, लेकिन क्या हम अंदर फिर उनके कुछ लोग हैं जो उनका नैरेटिव आगे करते हैं कि हम मुल्क में अमन तो खुद भी कायम नहीं होने देते, यानी हम आराम से तो हम भी नहीं बैठते, हम भी आराम से इलेक्शन नहीं करवाते और मुखालफों को जीने नहीं देते, कि यार ये भी इंडिया का एजेंडा है। देखिए बात यह है कि इस वक्त जो इंडिया है
اس کی پالیسی یہ ہے، اور اس کا جو اجے دیوال جو را کا چیئرمین ہے، اس نے ایک ڈاکٹرن دیا جسے جو کہ کہلاتا ہے اجے دیوال ڈاکٹرن، کہ یہ جو اس نے کہا کہ اب جنگیں جو ہیں وہ بارڈرز پر نہیں ہوں گی، اور اینڈ دیر ول ناٹ بی ہاٹ وارز، وہ توپ اور تفنگ سے نہیں ہوگی بلکہ ذہنوں میں ہوں گی. اس کو کہتے ہیں ہائیبرڈ وار اور 5th جنریشن وار. اور وہ آپ کے ہاں اس وقت جاری و ساری ہے. جس کو کوئی 4 لفظ آتے ہیں، اپنے کو 2 کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، وہ اپنے آپ کو انٹلیکچوئل ظاہر کرنے کے لیے اور بڑا ڈیموکریٹ ظاہر کرنے کے لیے فوج کو لیفٹ رائٹ اینڈ سینٹر کرٹیسائز کرنا شروع کرتا ہے. اور یہی ان کی پالیسی ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان ایک جو ہے خلیج پیدا کر دو، کیونکہ اگر فوج اور عوام کے درمیان خلیج پیدا ہو جائے تو اس ملک میں تو دشمن کا واک وار ہو جاتا ہے. یہ تو آپ نے بڑا اپڈیٹڈ ڈائگنوز کیا ہے، لیکن اس میں صورتحال ہے کہ جو اس وقت پولیٹیکل سیٹ اپ ہے اتنا بہادر تو ہو نہیں سکتا کہ وہ کسی کو رائٹ ہی نہ دے سکے. پھر پرسیپشن بلڈ کرنے میں بھی ظاہر ہے کچھ طاقتیں لگی ہوتی ہیں کہ یہ آواز کس طرف ہے، ہاتھ کس طرف ہے، کون سپورٹ کر رہا ہے، کون بیک میں ہے. وہ جب نظر آتا ہے کہ ایسا ہی ہے تو پھر پرسیپشن کو کس طرح بدلیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ریاست کی جو وفاداری ہوتی ہے، فوج کی جو وفاداری ہوتی ہے وہ ریاست کے ساتھ ہوتی ہے. فوج کی گورنمنٹ آف دی ڈے کے ساتھ ایک آئینی رشتہ ہوتا ہے، ایک کانسٹیٹیوشنل ریلیشن شپ، لیکن وفاداری اس کی ریاست کے ساتھ ہوتی ہے. اب چیز یہ ہے کہ آئین کے اندر بھی لکھا ہوا ہے آرٹیکل 5 میں کہ ہر ایک شہری، جو آپ بھی ہیں، میں بھی ہوں، اور چیف آف اسٹاف پاکستان آرمی بھی وہ بھی شہری ہے، ہر شہری کی جو وفاداری ہے وہ ریاست کے ساتھ ہے، اور اس کی جو اپنا جو اوبیڈینس ہے، علمداری ہے، وہ آئین کے ساتھ ہے. سر یہ بڑا احترام سے میں احترام سے میری بات سن لیجیے، میری بات سن لیجیے سوال کرنے سے. اگر آئین اور ریاست کسی وقت آمنے سامنے آ جائیں تو کس کو بچائیں گے؟ آئین کو بچائیں گے تو پھر ریاست ختم ہو جائے گی، اور وہ آئین تو پھر جو ہے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جائے گا. یہی کچھ ہوا مشرقی پاکستان میں کہ آپ آئینی جھمیلوں میں پڑ گئے، 6 پوائنٹ فلاں پوائنٹ. آپ نے ریاست کو بچانے کی کوشش نہیں کی. کیا آج آپ کا جو آئین ہے وہ میمن سنگھ ڈھاکہ چٹاگانگ میں لاگو ہے؟ آنسر از نو جی. سو پوزیشن یہ ہے کہ فوج ایک حد تک چیزوں کو دیکھتی ہے، اور جب دیکھتی ہے کہ ملک ڈوب رہا ہے اور ملک کو بچانا ہے تو پھر ان کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوتا. اچھا سر، اس میں وفاداری میں جو ہے ایمرجنسی لگا دیں، جو بھی کر دیں، ٹیک اوور، اس کو جو مرضی کہہ دیں، نام دے دیں، ٹیک اوور کر دیں، نام دے دیں، ایمرجنسی کہہ دیں. بات یہ جو ہے وی آر ویری کلوز ٹو اٹ، وی آر ویری کلوز ٹو اٹ. اچھا سر، یہ واٹ از دا ڈیفینیشن آف دا ریاست؟ وہ ریاست جو ہے، ریاست جس چیزوں سے مل کے عنصر سے بنتی ہے، اس میں اگر انسانوں کے رائٹس بھی ہیں، فرائض ہیں، تو رائٹس بھی ہیں. کیا ریاست اگر ان کے جو آئین میں درج ہے کہ جان و مال کا تحفظ ہے سب سے پہلے، ایجوکیشن، ہیلتھ اور سوشل سیکورٹی ہے، اگر کوئی ریاست ان میں سے کوئی چیزیں بالکل نہیں دیتی تو ریاست پھر اپنا فرض ادا کر رہی ہے؟ تو آپ نے تو خود ہی بتا دیا نا، جواب دے دیا کہ ریاست کا کام ہے تعلیم دینا، ریاست کا کام ہے اپنا ہیلتھ کنڈیشن کرنا، ریاست کا کام ہے جاب دینا. اور جس ملک کے اندر لوگ خودکشیاں کر رہے ہوں، ابھی پچھلے دنوں میں تھا کہ ایک نے اپنے سارے بچوں کو کر دیا، ایک 2.5 سال کی بچی کو بھی حلال کر دیا. اس کو ریاست کہتے ہیں آپ؟ یہ بات یو کال اٹ ریاست؟ صحیح ہے. مجھے جواب دیجیے. آپ ریاست لگے ہوئے ہیں، یہ ریاست ہے؟ یہی تو میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. آپ ریاست کو کہتے ہیں بچانا چاہیے، ایسی ریاست جو ہے اگر ریاست خود ریاست کو بچانے کے لیے میں نے بتایا کہ ایک ہی آرگن ہے اسی، کیونکہ سارے آرگن فیل ہو چکے ہیں. پارلیمنٹ فیل ہو چکی ہوئی ہے، جوڈیشری فیل ہو چکی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ فیل ہو چکی ہوئی ہے. اب لے دے کے ایک ستون ہے جس کا نام ہے افواج پاکستان، جس کے وہ پوری کی پوری عمارت کھڑی ہوئی ہے. اگر یہ بھی ڈاواڈول ہو گیا تو برباد کیا ہے. تو پھر کل کو آپ یہ آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے خیال کے مطابق کہ اس وقت جو سچویشن ہے، آئندہ کیا کوئی ایمرجنسی آپ سمیل کر رہے ہیں؟ بالکل بالکل مجھے نظر آ رہی ہے. اچھا، مجھے بالکل نظر آ رہی ہے. میں بڑا کونا مش
सियासतदान हूँ एंड सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियन ऑफ दिस कंट्री। मैं वो शख्स हूँ जो कि ताड़ गया था कि मुल्क टूट रहा है 1971 में, और मैं मुल्क को बचाने के लिए मैं ढाके 3 मार्च को चला गया, बिकॉज बाकी सारे बेवकूफ थे, गधे थे, अंधे थे, नहीं गए। मैं अकेला चला गया। अगर सारे चले जाते हैं तो आज हंसता बसता पाकिस्तान एक होता। वो सेशन नहीं हुआ तो फिर तारीख है, आधा पाकिस्तान टूट गया, फौजें हार गईं और हजार बेगुनाह लोग मारे गए। ये सिचुएशन डेवलप हो रही है इस मुल्क के अंदर। नहीं, आपने तो क्लियर कह दिया, और बल्कि आपने अपने तजर्बे की बना पर बता दिया कि आइंदा क्या होने वाला है, लेकिन ये भी साथ बता दीजिए कि कब तक होने वाला है। ये करीब है जी, ये चल नहीं सकता। देखें, बात ये है कि इकॉनमी आपकी बैठ चुकी हुई है, आप IMF के गुलाम बन गए हुए हैं, आप बड़े दौरे कर रहे हैं, ये कर रहे हैं कि जी फलां आ जाएगा, चीन आ जाए, कोई भी नहीं आएगा जब तक नहीं, लेकिन ये आप इससे पहले पाकिस्तान में कई दफ़ा फौज ने हुकूमत की है, तो आप इस वक्त समझते हैं स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन कमेटी है, उसने वो गोल अचीव कर लिया है कि आइंदा के लिए उस अदारे की तरफ हम फिर देख रहे हैं कि उन्होंने सबका गोल अचीव किए, तो अब भी वही गोल अचीव करेंगे। पाकिस्तान में जो जमहूरी सिस्टम है ये बिल्कुल आइंदा के लिए इसको फिर खुदाफिज क्या दें। देखें, बात ये है कि जमहूरियत आपको चाहिए या पाकिस्तान चाहिए? नहीं, पाकिस्तान ही चाहिए, लेकिन पाकिस्तान में लोगों का हकूक भी चाहिए। जमहूरियत जो है, मैं कायदे आजम का आपको डॉक्यूमेंट दे देता हूँ, 10 जून 1947 का मेरे पास डॉक्यूमेंट पड़ा, उनके हाथ का लिखा हुआ, जो कि मैंने आर्काइव से निकलवाया और मैंने इसको मीडिया पर दिया भी है। उसमें कायदे आजम ने वाशगाफ अल्फाज में कहा हुआ है कि इस हमारे पाकिस्तान जो मुल्क बन रहा है उसको डेमोक्रेसी जमहूरियत सूट नहीं करती, पार्लिमानी जमहूरियत सूट नहीं करती, उसको प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट सूट करता है, ये कायदे आजम कह रहे हैं उसी। तो मैंने VN नवाज शरीफ का नहीं लेना, मैंने VN अपने किसी जरदारी का नहीं लेना जो कि ब्लैक के टिकट बेचते रहे हों, इनका मैंने VN नहीं लेना, मैंने VN इमरान खान का नहीं लेना, मैंने VN लेना कायदे आजम का जिसने ये मुल्क बनाया। तो फिर इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में जमहूरी जो इस वक्त पार्लियामानी जमहूरियत ने इनहेरिट किया है ये नाकाम, ये खत्म हो, ये बिल्कुल फेल हो चुकी है। 77 साल काफी होते हैं किसी सिस्टम को जमाने के लिए। बहुत देख लिया सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच सर, वेलकम। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आप अहमद रज़ा कसूरी साहब के ख्यालात सुन रहे थे, उनका अपना एक अपनी राय है, और ज़ाहिर है वो सीनियर तरीन पॉलिटिशियन है, और उन्होंने पाकिस्तान को ईस्ट पाकिस्तान से बांग्लादेश बनते हुए देखो, उनकी अपनी कोशिशें उसमें बाकायदा तारीख का हिस्सा है। हमारे साथ रहिए, आते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे, और असद खलल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आवाज़ आ रही है? सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। असद खलल साहब, अभी अहमद रज़ा कसूरी साहब जो है वो तो डरा रहे हैं प्रोग्राम में है कि एमरजेंसी से वो स्मेल कर रहे हैं कि पाकिस्तान में जो जमहूरी सिस्टम है नाकाम हो चुका। पार्लियामेंट जमहूरी सिस्टम जो उसको कायदे आज़म ने भी कहा था कि ये इस मुल्क के लिए नहीं है। बार उनके अपने ख्यालात हैं, और आप बताइए इस वक्त सूरत है कि आज जनरल इलेक्शन की जो उमर यूब साहब ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, वो इमरान खान को जब मिल के आए हैं तो उन्होंने कहा है जी कि जनरल इलेक्शन की तैयारी करें। इसके पीछे क्या फ़लसफ़ा है कि मतलब क्या उनको ये लग रहा है कि कहीं से कोई इसके अलावा कोई इलाज नहीं है? देखिए, एक बात तो जो कसूरी साहब ने बात की है, मैं उससे 100% एग्रीड हूँ, क्योंकि बानी पाकिस्तान का वो डॉक्यूमेंट आर्काइव से मेरे पास सर्टिफाइड मौजूद है, जिसमें 10 जुलाई 1947 को जब पाकिस्तान की क़याम का ऐलान यानी होना बाकी सिर्फ यानी था, लेकिन ऐलान हो चुका था, एक डिसीजन हो चुका था, तो वो कांग्रेस वालों के सामने बैठ के एक सफ़े का वो लिख रहे थे उस तहरीर जो दस्तावेज है फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। जी जी। और उसके अंदर उन्होंने बाकायदा अपने हाथ से लिखा, मेरे पास वो मौजूद है, जिसमें उन्होंने कहा था कि जो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज मोस्ट सूटेड फॉर पाकिस्तान, और जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट डेंजरस फॉर पाकिस्तान, नॉट सूटेड फॉर पाकिस्तान। अब मामला ये है कि सवाए उनका इंग्लिस्तान के किसी जगह पे भी कामयाब नहीं हुआ, और उसके लिए भी उनको
हाउस ऑफ लॉर्ड के बाद हाउस ऑफ कॉमन बनाना पड़ा। अब मामला ये है कि जो बानी पाकिस्तान है, फादर ऑफ द नेशन है, उनकी जो वो वसीयत तो कुरान में भी हमें अल्लाह ताला कहते हैं और कि वो उसके ऊपर अमल जो है हमारे लिए मतलब एक वाजिब एक बात है। और वो जो है, और यही वजह है कि आप जो पाकिस्तान के अंदर जो ये मौजूदा सिस्टम है, जिसके न कितने लंबी फौज दफर मौज है, गुजरा की सूबाई कबीना, फिर गवर्नर हाउस अलहदा है, वज़ीर आला अलहदा है, उधर से फेडरल मिनिस्टर, उधर से MNA, उधर से सेनेटर, और ये तमाशा लगा हुआ है, अरबों रुपए इनके ऊपर अखराजात आ जाते हैं। और इसका हासिल वसूल जो है, या इनका जो पाकिस्तान के लिए क्या इन्होंने दिया। नहीं तो मैं ये मेरा ये आपने सही कहा, क्योंकि ये तनवार वाला काकड़ को भी गले पड़ गई थी चीज़, क्योंकि पाकिस्तान में मकालमा तो ख़त्म हो गया, क्योंकि ज़िंदगी के साथ साथ कई चीज़ें बदलती रहती हैं। जैसा दो कौमी नज़रिया इस पाकिस्तान अलहदा हो गया था, तो इंडिया से हमें काफ़ी तनकीद आई थी, जो बाद में प्रेसिडेंट भी बने थे उस वक्त अब्दुल कलाम आज़ाद साहब। वजह यह है कि उर्दू के लिए कायद साहब ने वहाँ जो बात की थी, उसने बाशानी साहब अलहदा हो गया। क्या हम इस तरह की चीज़ों को कभी डिबेट करेंगे, कभी करेंगे कि ऑल द रूल्स आर मेड फॉर द पीपल? जब दुनिया जब बदल रही है, स्वाय कुरान पाक के कोई चीज़ दुनिया में जो है वो उसके मतलब नहीं कहा जाता। वो एक ऐसी आखिरी किताब है जिसके मतलब कह सकते हैं कि वो रहेगी ताबत। बिल्कुल। और बानी पाकिस्तान ने उसी फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान के लिए लिखा था कि गवर्नमेंट जो है पीपल में प्रॉस्पर, जो प्रॉस्पेरिटी नहीं दे सकती गवर्नमेंट, उसको गवर्न करने का कोई हक नहीं है। मुझे ये बता दें, हमने आमरीतें भी देख ली, हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट्स भी देख ली, लेकिन क्या कभी आपकी कोई पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी का सबब सामान पैदा हुआ? क्योंकि एक ब्लैक मेलिंग होती है, एक पार्टीज होती हैं, कोलिशन गवर्नमेंट्स बन जाती हैं, हमारे भी वजीर रखो, और फिर जिस तरीके से फंड की बंदरबांट होती है और जिस तरह किकबैक और कमीशन होते हैं, लेकिन कोई ना लॉन्ग टर्म मनसूबा बनता है, क्योंकि गवर्नमेंट की कंटिन्यूटी होती नहीं है, पॉलिसी के अंदर तसलसल नहीं होता। तो मामला ये है कि मैं तो हमेशा से हामी हूं कि पाकिस्तान, अभी कह रहे थे कसूरी साहब की इंडिया हमारा दुश्मन है, क्या पाकिस्तान के सियासतदान जो आपस में आराम से बैठते ही नहीं है और मुल्क को तरक्की भी नहीं करते, देखना चाहते, खुद ही इनके पाकिस्तान में कारोबार बकायदा करते हैं। पाकिस्तान में जितने भी चीज़ें हैं वो खुद ही बनाते हैं, खुद ही स्टेक होल्डर हैं, खुद ही बेनिफिशरीज हैं। इन हालात में अब वो तो कल दफ़ा चुताई लगा के बैठे में कि किसी का सांस भी निकलने नहीं देना, और क्या दूसरे जो उनके MNA जो हैं वो इलेक्शन कमीशन की आपने आज रिपोर्ट पढ़ ही लिया है कि हम वो दोबारा रिव्यू में जा रहे हैं, वो 39 उन्होंने उनका मान भी लिया है। बस सर ये है कि आराम से बैठना नहीं है, सिस्टम टूटता है तो टूट जाए। इन हालात में उन्होंने कहा जो मैं तो एमरजेंसी देख रहा हूँ। देखिए एमरजेंसी ना आ रही है, ना मार्शल आ रहा है, और ना इमरान खान बाहर आ रहे हैं। फिलहाल तो जो सिचुएशन है एज इट इज, और इसी तनख्वाह पे ये सारे काम करेंगे, लेकिन बहरहाल इससे मुल्क आगे नहीं चल रहा। पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी का कोई सबब नहीं। पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम है, पाकिस्तान में मुआशी अदम इस्तेहकाम है, पाकिस्तान का इमेज, और पाकिस्तान के आज पासपोर्ट की रैंकिंग में पढ़ रहा था, मेरा ख्याल सबसे जो यानी सबसे बुरी या वर्स्ट अगर पासपोर्ट की कोई रैंकिंग थी तो उसमें पहले नंबर पे शायद पाकिस्तान का नाम था, फिर शाम और इराक। आज देखें मैनचेस्टर में मारा भी है, कल उन्होंने जमीन पर लटा के हमारे लोगों को, ऐसी तो इज्जत हो रही है वहाँ पाकिस्तानियों की। देखिए वहाँ पे चले मारा है वो तो एक अलग बात है, लेकिन चले वहाँ पे अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम तो है ना। अगर वीडियो वायरल हुई है तो उन्होंने एक अतराए तो नहीं उस पर, उन्होंने अपने पुलिस वालों के खिलाफ एक्शन लिया है, ठीक है, बंदे उन्होंने फौरी तौर पर रिलीज कर दिए हैं। यहाँ पे तो एक मुकदमे से रिहाई होती है, दूसरे में गिरफ्तारी हो जाती है। तो मामला ये है कि वो ठीक है कि उनकी अगर आई है तो उसके ऊपर फिर एग्जाम्पलरी वहाँ पे इदारे काम कर रहे हैं, वहाँ पे मेरिट है, वहाँ पे इस तरह नहीं है कि अगर किसी के साथ जुल्म ज्यादती हो गई है तो उसके ऊपर फिर कोई उसके खिलाफ कोई एहतसाब नहीं होगा उनके बारे में, वो तो हम उससे कंपैरिजन तो नहीं कर सकते। चलो एक जरा इससे हट के एक सवाल का जवाब आप जो है बहुत ज़्यादा माशाल्लाह आपका स्टडी भी है। अमेरिका में जो बाइडन अलविदा हो गया है क्योंकि डेमोक्रेट से नई कैंडिडेट आ रही है, पाकिस्तान में भी इस इलेक्शन का कोई असर पड़ेगा पाकिस्तान की सियासी? देखिए हम बेसिकली ना हमारी पाकिस्तान की ये क्या है, इसको खुशफहमी कह लें कि पाकिस्तान ऐसे ही वो कहते हैं ना वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दिखाने वाली बात है। हाँ जी। मामला ये है कि इंडिया में फलां आ जाएगा तो पाकिस्तान का ये हो जाएगा और वो आ जाएगा, लेकिन हो भी जाता है, वो भी जाता है कई दफ़ा, वो भी जाता है कई दफ़ा। हाँ जी, नहीं हो कोई इतना नहीं जाता। देखिए उन्होंने सबसे पहले अमेरिका का सदर हो बाइडन हो या वो बाइडन होता अगर, या ट्रंप आता है या कोई और आता है, डेमोक्रेट्स आए या रिपब्लिकन आए,
उन्होंने सबसे पहले अपने मुल्क का मफाद देखना है। हमारे सियासतदानों की तरह नहीं है जिन्होंने अपने मुल्क की बजाय जाती मफाद को तरजीह देनी है। वहां पे मुल्क के मफाद जो है उसको बालातार रखा जाता है और उसको प्रेफरेंस दी जाती है, और सबसे पहले अपने मुल्क का वो मफाद देखेंगे। हम अगर ये खुशफहमी का शिकार हैं कि फलां आ जाएगा तो वो फलां को फायदा दे देगा और फलां आ जाएगा तो कोई भी पाकिस्तान का दोस्त नहीं है, वो सिर्फ अपने मुल्क के अपने मफाद अपने अवाम के लिए है। मामला ये है कि यहाँ पे जो निज़ाम चल रहा है और जिस तरीके से हम तजर्बा का बने हुए हैं और हमने बार बार आजमा रहे हैं, 30 साल से पीपल्स पार्टी को 35-30 साल देख लिया, 30-35 साल नून लीग को देख लिया, तीसरी कोच ला दी उसको भी हमने देख लिया, और फिर हम कभी वापस चले जाते हैं उसी ऑप्शन पे, कभी अगली ऑप्शन पे, कभी पिछली ऑप्शन पे, कभी आमरीत की तरफ, कभी एमरजेंसी की तरफ। हमें कंफ्यूजन का एक शिकार है और कौम जो है वो भी उसको समझ नहीं आ रही। अच्छा, जरा क्विकली एक सवाल का जवाब दे दें कि जो एपेक्स आज KPK में हुई है अली अमीन गंडापुर की ज़ेरे सदारत, उसने बड़े मेरी नज़र में तो बड़े शानदार फैसले हुए कि डिवीजन लेवल पर बाकायदा तौर पर एक तरह का पुलिस ऑपरेशन करेगी और उसकी CTD मुआवनत करेगी, वक्त ज़रूरत फ़ौज को वहाँ जहमत दी जाएगी और मुतल्लिका जो अमायदीन हैं और सिविल सोसाइटी है और इंतज़ामिया है, ये डिवीजन लेवल पर उसको मॉनिटरिंग करेगी और गाइडलाइन फराहम करेगी। ये इसको किस तरह देखते हैं, क्योंकि पहले तो लोगों को बड़ा इसके डराया जा रहा था कि अज़म इस्तेहकाम जो है ये मखसूस वो एजेंडा है किसी पार्टी के खिलाफ। देखिए, पहले तो 400 अरब से ज्यादा CTD को दिया KPK में, और उसके बाद क्या ये दहशतगर्दी खत्म होगी? मुझे ये बताएं कि जो जिस तरह के दहशतगर्द हैं, जो उनके पास वेपन है, जो उनके पास ट्रेनिंग है, वो फौज के कितने जवान जो है वो डेली शातें उनकी हो रही हैं, तो क्या उनको पुलिस जो है CTD या पुलिस खैबर पख्तूनख्वा क्या वो इस काबिल है? उनके पास वो उस तरह के जदीद वेपन हैं, उनके पास उस तरह की जदीद ट्रेनिंग है? उनके पास तो अमेरिका का छोड़ा हुआ असला है दहशतगर्दों के पास। अफगानिस्तान की पीछे सहूलतकारी मिल रही है, वहां से वो मनसूबाबंदी कर रहे हैं, वहां से उनको लॉजिस्टिक और ट्रेनिंग मिल रही है, वहां से उनको फाइनेंशियल मिल रही है, पीछे NDS है, अफगान इंटेलिजेंस एजेंसी है, पीछे राह है उनके पीछे, और पीछे मुख्तलिफ एजेंसीज हैं, मुख्तलिफ जो ताकतें हैं। उनके साथ मुझे ये बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस या CTD जो है वो कैसे मुकाबला उनके साथ कर सकती है? ये ठीक है, फैसले की हद तक तो ठीक है, लेकिन क्या इसके जरिए आप खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्द हैं उनको नकेल डाल सकेंगे, उनका कलाकमा कर सकेंगे, उनका ऊपर आप काबू पा सकेंगे? मुझे तो ये समझ नहीं आती। ऐसी अगर हो जाए बात तो फिर और नहीं, लेकिन इसमें खदशा भी है ज़ाहिर बन्नू वाक़या के बाद वो फिर एक प्रोपोगंडा समझ लें या हमारे दुश्मन मुल्क समझ लें, जब वो फ़ौज के इस किस्म के जायज़ एक्शन को भी पोलिटिसाइज होता है, वो समझते हैं कि अवाम के ख़िलाफ़ है या किसी पार्टी के ख़िलाफ़ है, तो फ़ौज का रोमांस तो उसमें थोड़ा कमी वाक़या हो जाती है ना। देखिए, फौज का जो पाकिस्तान के दुश्मन कूदते हैं, जो ऐसी फोर्सेज हैं, ऐसे अनासर हैं, वो तो कभी भी नहीं इमेज बेहतर होने देंगे फौज का। वो तो ये प्रोपोगंडा करेंगे, लेकिन क्या उस प्रोपोगंडा से हट के अपने मुल्क की जो रिट है उसको कंप्रोमाइज कर दें? क्या अपने जो लोग हैं उनको उनके रहमो करम पर छोड़ दें? अपने मुल्क के, अपने सूबे के, अपने मुल्क के चप्पे चप्पे को उनके रहमो करम पर छोड़ दें, इस वजह से क्योंकि फौज का इमेज खराब हो जाएगा। अब जितने भी ये लोग हैं, आप देखें महमूद अचकज़ई का कल का बयान सुने, उन्होंने कहा कि वहां पे जो बन्नू वाक़या है वहां पे कोई फौज की फायरिंग नहीं की, वहां पे कोई उन्होंने इस तरह की मज़ामत नहीं की, इन्होंने फायरिंग अंदर से मॉब ने की है और उनकी वजह से ये हलाकत भी हुई, सारा काम हुआ। और एक पुरअमन जो मॉब है उसको किस तरीके से एक उसको यानी बनाया, उन्होंने इश्ताल अंगेजी की और ये सारा वहां पे दाखिल होने की कोशिश की और वहां पे जो लूट मार भी की। तो मामला ये है कि ये बहुत सारी चीजें जो है ये फेक न्यूज और फेक प्रोपेगेंडा और ये पूरा एक प्लानिंग के तहत सब कुछ हो रहा है। तो मुझे ये बताएं कि अगर इस तरह कंप्रोमाइजेस होते रहे। नहीं, अभी आप देखें ना, लाहौर हाई कोर्ट में एक रिट है PTI ने दाखिल किया कि इमरान खान को फ़ौज की तहवील में उनको खदशा जा रहे हैं तो रोका जाए। तो क्या ये ज़रूरी नहीं कि फ़ौज की तरफ से भी कोई तर्जमान फ़ौरन अगर तरदीद कर दे तो मुसीबत ही ख़त्म हो? हाई कोर्ट में डिबेट होगी, फिर अवाम उस पर सोशल मीडिया एक्टिव होगा, फिर मेरा ख्याल है कि ये एक अजम्पशन और प्रिजम्पशन के ऊपर अब वही मसला है ना कि एक हवाई बातें पहले भी हम देखते थे, अदालती कार्रवाई में देखते थे, कभी ऐसे हुआ नहीं था। पहले अदालत में कुछ जाता था ना, जनाब मुझे खदशा है, मेरे खिलाफ को बंदा को एक्शन ले रहा है। इवन के पुलिस में भी हम जाते थे कि मुझे फलां से खदशा, वो कहते जब वाकया हो जाएगा फिर आ जाएगा। हम इस तरह के अफवाहों पे, आपकी असम्पशन पे तो नहीं करेंगे। हाई कोर्ट भी ये कहती थी, जब भी कोई बात होती थी, कोई जाता था पार्टी, तो वो कहती थी सिंपली कि अभी तक कोई ऐसी कोई जब तक कोई डेवलपमेंट होगी नहीं। हम असद साहब बहुत मेहरबानी, आपने बहुत थैंक यू वेरी मच, आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन, अब देख रहे हैं कि मसाइल
جو ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ کبھی پولیٹیکل کی طرف ہماری نظر چلی جاتی ہے، کبھی یعنی اپریشن کی طرف چلی جاتی ہے، کبھی سیاسی پارٹیوں کردار کریکٹر کی طرف چلی جاتی ہے، کبھی نظام کی طرف چلی جاتی ہے. لیکن اصل مسئلے تو ہے کہ کہتے ہیں کہ آل دا رولز آر میڈ فار دا پیپل. کہاں جائیں کہ اس وقت جو پاکستان میں حکمرانی کرنے والے لوگ ہیں، تمام جو یوٹیلیٹیز ہیں، جو زیر استعمال چیزیں ہیں، بجلی ہے، اس میں چینی ہے، اس میں آٹا ہے، اس میں گھی ہے، اس میں سیمنٹ ہے، تو یہ بیچنے والے حکمران بن جاتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ دنیا میں ایک پرماننٹ سسٹم ہے کہ اگر کاروباری لوگ حکمران ہوں گے تو عوام کو کوئی سہولت نہیں مل سکتی. یہ کب سے ہم جان چھڑائیں گے؟ شاہد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو یہ صورتحال یہ ہے کہ یہ ڈبیٹ جو ہے، کبھی ہم انٹلیکچوئل اس طرف چلے جاتے ہیں، کبھی امریکہ کے الیکشن چلے جاتے ہیں، کبھی آپریشن کی ہم بات کرتے ہیں، لیکن اگر نہیں کرتے تو عوام کے مسائل کی طرف نہیں کرتے. آپ دیکھیں کہ بجلی جو ہے تمام لوگوں کو پتہ ہے، اس وقت جو بے روزگار ہیں ان کی تو بات ہی چھوڑ دیں. جو روزگار پر ہیں اور نچلے درجے پر ہیں بلکہ درمیانے درجے پر بھی ہیں، وہ ٹوٹل اپنی تنہا اپنے وسائل کو ایک بجلی کے بل پے کر کے نہ کھانے کو کچھ بچتا ہے، نہ پھر گھر کے کچھ چیز بیچنے کی باقی کچھ چیز رہ گئی ہے. اور آپ دیکھو وہ ان کے بینیفیشریز کون ہیں، ایک ایک کا لوگوں کو پتہ ہے بجلی کے کارخانے کن کے ہیں. بغیر کارخانہ چلنے کے بغیر ہی ان کو اربوں روپے کی پیمنٹ، ہزاروں اربوں روپے ہم پیمنٹ کر چکے ہیں. ڈاکٹر السلام علیکم. السلام. شاہد صاحب یہ بتائیے کہ بڑی مہربانی آپ ہمارے ساتھ دے رہے ہیں، یہ جو کل دفعہ 144 لگا دیا ہے، ابھی تو جماعت اسلامی نے بھی ظاہر مہنگائی کے خلاف احتجاج بھی اس ملک میں اگر نہیں کر سکتے. میں ابھی یہ بات کر رہا تھا کہ ملک میں اس طرح شکنجہ کسا ہوا ہے حکمرانوں نے، اس وجہ سے بھی کسا ہوا ہے کہ چینی بھی ان کی، گھی بھی ان کا، بجلی بھی ان کی، ہر چیز وہ بیچنے کے لیے حکمران بنے ہوئے ہیں اور اپنی مرضی سے بغیر بجلی پیدا کی اربوں خربوں روپے لے چکے ہیں. ان حالات میں پاکستانی عوام کدھر بھاگے؟ اور پھر اگر وہ احتجاج پرامن کرنا چاہتی ہے، اس میں جماعت اسلامی یا پی ٹی آئی کوئی بھی ہو، اور تو ظاہر حکومت کے اندر سے بھی احتجاج تو ہونا چاہیے. جو لوگ بجلی کے بل کا مسلم لیگ نون والے نہیں دیتے، ان کے ورکر ان پیپل پارٹی والے نہیں دیتے، تو دفعہ 144 فوراً لگا دی جاتی ہے. اور ٹی ایل پی بیٹھی رہے، 3000 بندہ لے کے تو وہ بیٹھی رہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ بہت شکریہ اقبال شاہ صاحب. بالکل آپ نے یہ جو بات کی ہے اس میں کوئی لپٹی بات کوئی نہیں ہے، یہ تو فیکچوئل پوزیشن آپ نے خود بیان کر دی. میں بس یہی کہوں گا بینگ اے اینالسٹ کے پاکستان میں 76 سال ہو گئے ہیں اور ہم نے کچھ نہیں سیکھا اب حکمرانوں نے اور پارٹیوں نے. اور مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے پی ڈی ایم پارٹ 2 جو ہے، جو اب میری ذاتی فیلنگز ہیں کہ شاید یہ اس کا آخری ٹینیور ہے اور یہ اس کو لے رہی ہے. ابھی عمر ایوب صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ ہم نئے الیکشن کی طرف چلے جائیں. یہ بڑی اہم ترین وہ آج ڈیولپمنٹ ہے، اس پر باقاعدہ آپ بات کیجئے، کیونکہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. فضل الرحمان نے جب الائنس تھوڑا سا کیا ہے پی ٹی اے کے ساتھ، آج انہوں نے باقاعدہ طور پر کہ جنرل الیکشن کی تیاری کریں. اچھا، اس میں صرف ایک بات میں اس میں ایڈ اپ کر دوں. آپ کے پاس انفارمیشن اور میرے پاس ایک جیسی انفارمیشن ہوتی ہیں، لیکن میں نون لیگ کی انفارمیشن میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں کہ اس سے زیادہ ٹینس پی ڈی ایم پارٹ 1 جب چل رہی تھی آج سے کچھ سال پہلے، تو شاید اتنی ٹینس نہیں تھی اور مہنگائی پیک پہ تھی اور پی ڈی ایم کو گالیاں پڑ رہی تھی. لیکن اب یہ جو ایک فرسٹریشن ہے یہ نون لیگ کی گورنمنٹ، اچھا پوری گورنمنٹ جو اتحادی گورنمنٹ ہے، اس میں صرف ایک ہی پارٹی وہ جو ہے نا وہ ٹینس ہے، اور جس کا نام ہے نون لیگ. حالانکہ اس نے مریم انیشیٹو لینے کی کوشش کر رہی ہے. نہیں، نون لیگ اگر ٹینس ہے تو وہ انتقامی کارروائیاں چھوڑے. جس طرح ایک دفعہ بے نظیر 1986 میں آئی تھی تو ضیاء اللہ کی مخالفت کے باوجود ان کا بھی لوگوں کو اپنا اظہار کرنے دو اور بے نظیر کے جلوس نکلے، آرام سے چلے گئے. تو پھر یہ 10 بندے تو اکٹھے نہیں ہونے دیتے، یہ بھی تو آرام سے نہیں بیٹھ رہے. اگر ڈیلیورنس نہیں ہو رہی، بیڈ گورننس ہے، تو پھر بھی لوگوں کو سکون سے، تو یہ بھی تو مخالفوں کو نہیں رہنے دے رہے نا. ایک بات شاید صاحب اندر کی بات بتا رہا ہوں، اگر آج نون لیگ نواز شریف کے بیانی پہ چلی جائے نا اور نواز شریف کا ساتھ دیتے، اور شہباز شریف کی جو وہ خاص ایک ٹپ وہ لے کے چل رہے ہیں، اور جس میں صرف لگتا ہے کہ انہوں نے افواج پاکستان کو فرنٹ پہ رکھ لیا ہے اور خود پیچھے ہٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ بہت خطرناک سائن ہے، ملک کے لیے بہت خطرناک ہے. میں آپ کے پروگرام کے تھرو میں ریکویسٹ کروں گا
हुक्मरानों से भी कि खुदारा मुल्क को चलने दें, अपोजिशन अपनी जगह पर ठीक है, 9 मई के वाकयात में जो मुलव्वस है उनको सजा दी जाए और उनको बिल्कुल छोड़ा ना जाए, लेकिन अवाम को अगर पूरे लेकिन वजह यह है कि बेशक बड़े एहतराम से सही, अब पाकिस्तान का जो मुतालबा है लोगों का वो ये है कि जायज़ लोगों को सज़ा दी जाए। अब जज्बात में तो हम डरे हुए सब कहते हैं कि सज़ा दी जाए, सज़ा दी जाए। उसकी ऐसी कमेटी की इंक्वायरी करे कि बाकायदा सही बंदों को सज़ा दी जाए। पर आज भी उनकी 12 जो उनको रिमांड की 12 लॉर्ड हाई कोर्ट में अगर चीफ जस्टिस भी बदल जाता है, लेकिन वो फिर भी उनकी 12 बेहस हो रही है। तो ये जो एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है कि शायद अदालतों से इनको रिलीफ मिल रहा है पीटीआई वाले लोगों को, अगर ये मुकदमात गलत हैं, फेक है, वो खत्म होने चाहिए, बेजा किसी को तंग नहीं करना चाहिए। और अवाम अगर रोटी कपड़ा मकान के लिए दरबदर हो रही है और आजकल बिजली के बिल और पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों के लिए अगर कुछ वो एहतजाज करना चाह रही है तो उसको इजाजत दी जाए। ये दफा 144 अच्छा, लेकिन मैं फिर इससे अगली बात करूंगा, दफा 144 लगाने के बावजूद मैं समझता हूं कि अगर आज पीटीआई का नाम हट जाए और सिर्फ जमात इस्लामी का ही, आपने टीपीएल की बात की, अगर बाकी वो पार्टीज करेंगी तो इनको इजाजत दे दी जाएगी। तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा हुक्मरानों से कि पाकिस्तान में अगर जमहूरियत का तसलसल रखना चाहते हैं, मुझे जमहूरियत खतरे में लग रही है और मुझे ये पॉलिटिकल नहीं, अभी आप बात कर रहे हैं तो अहमद रजा कसूरी साहब भी सुन रहे हैं, ब्रिगेडियर महमूद साहब केपीके से, उन्होंने कहा है एमरजेंसी इज कमिंग, एमरजेंसी प्लस इज कमिंग, नॉट एमरजेंसी इज कमिंग। एमरजेंसी तो है, अंडर द टेबल एमरजेंसी तो एक तरह से हमें फील हो रही है। ये एमरजेंसी प्लस का मतलब है कि अब इनसे गवर्नमेंट चल नहीं पा रही, पॉलिटिकल वे आउट से पीटीआई को हैंडल करना चाहिए, पीटीआई को प्रेशराइज करके हैंडल नहीं करना चाहिए। आज तो इलेक्शन कमीशन ने 39 सीट उनको एलोकेट करके वेबसाइट पे उनको चढ़ा दिया है और 44 सीट के लिए सुप्रीम कोर्ट से रिज्यू कर लिया है। जब गवर्नमेंट के इदारे हैं रियासत पाकिस्तान के, अगर वो राइट डायरेक्शन पे जाना शुरू हो गए हैं तो नून लीग वाहिद एक जमात बन रही है। और मुझे समझ नहीं आ रही कि नून लीग अकेली एक तरफ है, पीपल्स पार्टी अब अलग हो गई है, एमक्यूएम की कुछ आवाजें और हैं, और मुझे ये इमरजेंसी प्लस की तरफ जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया साहब, बहुत शुक्रिया अहमद रजा कसूरी साहब का भी, शुक्रिया ब्रिगेडियर महमूद साहब का भी, असद खरल साहब का भी, उषा साहब आपका शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। कल नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। आज की सबसे अहम 3 खबरों में से जो सरफहरिस्त वो ये है कि उमर अयूब साहब और अहमद रजा साहब और शानदाना गुलजार साहब आज इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात के बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जिसमें कहा गया कि जनरल इलेक्शन की तैयारी करें। ये मुतालबा मौलाना फजल रहमान साहब का भी था और मुल्क के मौजूदा हालात के पेश नज़र जबकि मौजूदा सिटिंग गवर्नमेंट किसी सूरत भी अपोजिशन को कोई रास्ता देने के लिए तैयार नहीं है और दिन रात मुख्तलिफ मुकदमात में वो अपना कोई भी आप कह सकते हैं कि उनको रिलीफ देने के लिए तैयार नहीं। हत्ता कि अगर किसी को हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट से साल बाद भी कुछ छोटा सा रिलीफ मिलता है तो उनकी क़यादत बाहर आके सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को धमकियों तक उतर आते हैं। दूसरा, आज एक एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ है केपीके में, उसमें बड़ी शानदार और बड़ी सब लोगों ने शिरकत की है, अस्करी क़यादत ने शिरकत की है, सिविलियन और एडमिनिस्ट्रेशन ने और वज़ीर आला अमीन गंडापुर साहब ने भी। फैसला ये किया गया कि केपीके के मखसूस हालात हैं, कबायली और सरहदी इलाकों के मखसूस हालात हैं, इनमें सबके साथ मशावरत की जाएगी और पुलिस को इख्तियारात मज़ीद बढ़ाए जाएंगे ताकि वो किसी भी सरकारी मुसल्लह अफराद के अलावा कोई भी अगर मुसल्लह कोई ग्रोह है तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सके और CTD उनकी मुआवनत करेगी। क्योंकि वक्त से ज़रूरत अभी अगर सरहदी इलाकों में किसी वजह से अफवाज पाकिस्तान की ज़रूरत पेश आती है तो फिर वो कार्रवाई के लिए उनको कह सकेगी। और डिवीज़न लेवल पर जिसकी कमिश्नर साहब की यानी क़यादत में वहाँ कमेटी बनेगी जिनमें मुतलका इलाके के जो मुअज़्ज़ज़ीन हैं, सिविलियन हैं और अस्करी क़यादत है और फिर इंतज़ामी एडमिनिस्ट्रेशन होगी। बड़ा एक अच्छा फ़ैसला है। ज़िद जो है किसी सूरत में भी अच्छी नहीं होती। अज़म है इस्तेहकाम के लिए आपने देखा कि मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुख्तलिफ़ सियासतदानों के ख़यालात आप पढ़ते रहते हैं, उसको मुतनाज़ा नहीं होना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान में दहशत गर्दी तो बहरहाल मौजूद है और फिर इसमें रोज़ाना भी आप देखते हैं कहीं ना कहीं
ایسا مس ایڈونچر ہوتا ہے کہ ہمارے افواج پاکستان کے جو نوجوان ہیں جامع شہادت نوش کرتے ہیں اور بنوں کا واقعہ تازہ ترین ہے۔ آغاز ہم کر لیتے ہیں، ہم بریگیڈیئر محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیونکہ یہ اس علاقے کی تمام جیو پولیٹیکل سسٹم کو بھی جانتے ہیں اور اہم ترین عہدوں پر تعینات رہے ہیں، تو ان سے اس سلسلے میں ان سے بات کریں۔ سر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ سارا ٹائم دینے کا بہت شکریہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے اور کسی صوبے سے بھی پہلے کے پی کے میں یہ اجلاس ہوا ہے جس میں فیصلے کیے گئے۔ اس کے متعلق ذرا فرمائیے، کیونکہ عزم استحکام کے لیے سیاسی پارٹیوں کے خیالات جو ہیں وہ اس کے حق میں نہیں تھے۔ اس میں امل ولی خان صاحب بھی تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تھے، اور کے پی کے مخصوص حالات ہیں، وہ آج سے نہیں ہیں، سینکڑوں سال سے ہیں، تو اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دراصل پہلے سے کئی دنوں سے مختلف ٹی وی چینلز پہ جو ہے میرے سے پوچھا جا رہا تھا، تو میں نے بتایا کہ میری اپنی ویژولائزیشن یہ ہے کہ یہ جو ابھی دہشت گردی ہے، یہ جو ادھر میدانی علاقے ہیں اس میں یہ ہے، جو پولیس ایریا ہے اس میں ہے۔ تو مثال کے طور پہ آپ دیکھیں، یہ لکی مروت مین روڈ کے اوپر، انڈس ہائی وے کے اوپر، پھر اس سے آگے ٹانک ہے اور پھر اس سے آگے ڈیل خان ہے، اس ایرے میں بہت زیادہ ہے۔ اور پلس آپ نے کہا بنو میں دیکھا، تو یہ جو آپ پہاڑ پہ چلتے ہیں تو یہ تمام روڈ سائڈ پہ یہ مین ٹاؤن موجود ہے۔ جی جی۔ تو اس میں نے کہا تھا کہ اس میں آپریشنز ہوں گے تو یہ پولیس کے تھرو کرائے جائیں گے۔ جی جی۔ کیونکہ میں نہیں دیکھتا کہ فوج کی کوئی بہت بڑی ٹکڑی یا ٹکڑا جو ہے وہ اس کے اندر گھسے گا، کیونکہ اس کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اور یہ جو لوگ جو بھی ہیں یہ اتنا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے، لیکن اگر پولیس کی آپریشن آگے پولیس ہوگا، پیچھے شاید آرمی اویلیبل ہوگی کہ اگر کوئی وقت ضرورت اگر ضرورت پڑتی ہے تو ضرورت ہو سکتی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ اپیکس کمیٹی نے بالکل کلیئرلی وہی فیصلہ کیا ہے، اور میں سوچتا نہیں ہوں کہ جو فوجی لوگ ہیں، آفسرز ہیں، مختلف ان کے تجربات ہیں، تو وہ دیکھتے ہیں کہ اس علاقے میں تو آپ اتنا ہیوی کانٹینجنٹ لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ نہیں، لیکن اس میں سر اس میں خدشات جو پولیٹیکل زیادہ تھے کہ اس کے پیچھے کچھ یعنی سیاسی جماعتوں کا ایجنڈا بھی ہو سکتا ہے، کوئی فوج کو عوام سے لڑانے کے لیے بھی کوئی مس ایڈونچر کو ہو سکتا ہے، کیونکہ افواج پاکستان تو ہر پاکستانی کی سچی بات تو یہ ہے کہ آنکھ کا تارا ہے اور اسے محبت بھی کرتے ہیں۔ یہ اچھا فیصلہ ہے، سارے صوبوں کو اس کی تقلید کرنی چاہیے۔ جی بالکل، اور میرے خیال میں یہ ساتھ ہوں گے، کیونکہ آپ دہشت گردی کی حمایت نہیں کر سکتے۔ اگر چپکے سے آپ کر بھی رہے ہو تو اوپنلی تو آپ کو کہنا ہوگا کہ ہاں دہشت گردی ہے، لوگوں کو پرابلم ہے، اور اگر ہم اس کو بالکل سافٹلی ڈیل کیا جانا چاہیے، اور کیا جا رہا ہے میرے خیال میں۔ یہ جو لوگ ہیں بیچارے سویلین، مرد ہو، عورتیں ہوں، بچے ہوں، یہ ڈر جاتے ہیں، خوف میں آ جاتے، تو فوج تو خیر بہت بڑی۔ نہیں، دوسرا موجودہ کو آج پریس کانفرنس بھی پی ٹی آئی عمر ایوب نے کی ہے اور احمد رضا صاحب نے بھی، کہ فوج اور عوام کو آمنے سامنے لانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ حکومت کا تو ایجنڈا یہ ہے کہ خود تو ظاہر ہے ڈیلیوری ان کی جتنی ناقص اور بیڈ گورننس ہے، لوگ بہت تنگ ہیں مہنگائی سے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان ریسٹ پوری ہوتی رہے تاکہ افواج پاکستان پر انگلی اٹھتے رہے، ہم بیک میں اپنے حکومت کرتے رہیں۔ صحیح ہے، میرے خیال میں بات صحیح کی ہے۔ بیچ میں تو ان کی پارٹی کچھ اور کر رہی ہے، فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن ایک آدھ بیان ان سے ایسے بھی نکل آتا ہے جیسے آپ نے فرمایا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے فوج کو کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا۔ یہاں کے لوگ، یہ جو سیاسی پارٹی ہے جو کہتے ہیں نہیں اس طرح ہم نہیں ہونے دیں گے اور یہ نہیں ہوگا، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ عوام کو آپ ان دہشت گردوں کے رحم و کرم پہ چھوڑیں گے؟ جو بھی طریقے ہوں گے وہ۔ یہ تو بات ٹھیک ہے سر، یہ ایک ذرا بڑا باریک سا سوال ہے، بڑا احترام سے، وہ یہ ہے
کہ ظاہر ہے جو سٹنگ گورنمنٹ ہے اس پر کافی ایلیگیشنز ہیں کہ یہ فارم 47 کی ہے، اور پھر آپ نے دیکھا کہ سال ہو گیا ہے مقدمات کو، فیصلے ہوتے نہیں ہیں، تھریٹ بھی عدالتوں کو کیا جا رہا ہے آج کل۔ اب یہ آپ کا صوبہ بڑا کہ سینسٹیو ہے، اور ہمیں اس کی ضرورت اس لیے بھی زیادہ ہے کہ ان حالات میں حکومت تو بعد میں ہوتی رہے گی، کب پہلے دشمن کا مقابلہ کریں۔ اب یہ جو الیکشن کے متعلق عمر ایوب صاحب کا آج کا بیان ہے، یہ کہاں تک حالات کو سارٹ آؤٹ کر سکتا ہے؟ سوری، میں ان کا بیان سنا نہیں ہے، اس میں کیا انہوں نے کہا جنرل الیکشن کی تیاری کریں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی یہی تھا۔ اچھا، نہیں، میرا خیال نہیں ہے۔ دراصل آئین کے مطابق جو ہے جو الیکشن ہو چکے ہیں وہی ہوں گے، اور میرے خیال میں یہ حکومت اپنے آپ کو کمزور سمجھ رہی ہے۔ میں نے ایک دو جگہوں پہ یہ سنا، یہ خواہ اپنے آپ کو کمزور سمجھ رہے ہیں۔ یہ ان کو حکومت کو چاہیے کہ ان ایسے لوگوں کے خلاف پراپر ایکشن لے، اور یہ جو بات ہے الیکشن ایک بار ہوتے ہیں 5 سال میں، اگر کہتے یہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے تو ان سے ادھر ہی پوچھیں۔ یہ اخبار نویس حضرات پوچھتے رہتے ہیں کہ اچھا 2018 والے ٹھیک تھے۔ اچھا سر، یہ ہے کہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ الیکشن کے اوپر تو اعتراض ہے، لیکن فیصلے جلد نہیں ہوتے۔ آج بھی الیکشن کمشنر پاکستان نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو پھر سرد خانے میں ڈال دیا کہ ہم وضاحت کے لیے سپریم کورٹ جائیں گے، اور پی ٹی آئی کوئی ادارہ نہیں ہے۔ اور دوسرا، حکومت جو ہے وہ کل پی ٹی آئی نے ایک پرامن احتجاج کرنا تھا جس میں جماعت اسلامی بھی شاید شامل ہو جاتی، جبکہ ٹی ایل پی کھلے عام ایک 3-4 ہزار بندہ اسلام آباد اور پنڈی کو رکھ کے گھیر کے بیٹھا رہا ہے، ان کو کل پھر دفعہ 144 لگا دی گئی ہے۔ یعنی سیاسی قیادت کو بھی تو لوگوں کے ساتھ بات کرنی چاہیے، کمفرٹیبل کرنا چاہیے۔ تو یہ تو حکومت تو چاہتی ہے کہ آگ لگی رہے اور رخ جو ہے وہ دوسری طرف ہی رہے۔ جی ہاں، بالکل۔ دراصل یہ جو پرٹیکولر سیاسی سوچ ہے وہ ملک میں انتشار پیدا کرنا چاہتی ہے، اور تمام بد اعتمادی یہ جو حکومت ہے جس کی بھی ہے، ہمیں کوئی خاص کے ساتھ رشتہ داری نہیں ہے، لیکن یہ جو بھی ہے، جو بھی الیکشن کے تھرو آیا ہے، اور اس الیکشن میں جو ہے اعتراضات ہو سکتے ہیں، اس کے لیے جو ہے ٹریبیونلز بنتے ہیں، اور یہی سلسلہ ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے یہ الیکشن جو ہے کافی شکوک و شبہات ہے اس میں، تو اتنے شکوک و شبہات جو ہے 2018 میں بھی تھے، لیکن وہ تو سر شروع سے ہی چل رہا ہے۔ یہ اپوزیشن تو کسی زمانے میں بھی نہیں مانی، لیکن اس میں قصور تو فیصلہ سازوں کا بھی ہے کہ فوراً فیصلے ایک ہفتے میں پوری دنیا میں ہو جاتے ہیں سیولائز ملکوں میں۔ یہ 2-3 سال ٹریبونل ہی چلتے رہتے ہیں، پھر اپیل ہوتی ہے، پھر ریویو ہوتا ہے، پھر اس دن دیر میں حکومت ختم ہو جاتی ہے۔ جی بالکل، یہ ہے، اور یہ طریقہ ہے۔ اس سے بہتر طریقہ ابھی تک تو سامنے آیا نہیں، اور میرے خیال میں ایک وقت ہوتا ہے کہ آپ گلی کوچوں میں زندہ باد مرد آباد کرتے رہتے ہیں، اور پھر جو ہے عدالتی نظام، الیکشن کمیشن کا جو نظام ہے، الیکشن کمیشن جو ہے وہ پراپر آئینی ادارہ ہے۔ یہ جو ابھی فیصلہ ہوا ہے جس کے اوپر ڈسکس کی جا رہی ہے، اس میں کافی سارا الیکشن کمیشن کے بارے میں سنا جا رہا ہے۔ سر آئینی ادارہ کوئی بھی ہو، بے شک افواج پاکستان ہو، سپریم کورٹ ہو، پارلیمنٹ ہو، اگر وہ کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے تو وہ بھی تو قانون اور آئین کا پابند ہے نا۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ اس کی ڈسکریمنیشن تو اگر نظر آتی ہو اور عوام سارا ملک ایک انسٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہو، تو انہیں بھی تو سوچنا ہے نا، وہ بھی تو جو آنسریبل ہونا چاہیے، کوئی طریقہ تو ہونا چاہیے۔ بالکل۔ دراصل یہ جو ابھی فیصلہ آیا ہے اس کے اوپر ڈسکس کیا جا سکتا ہے، اور لوگ کر رہے ہیں۔ یہ بیسیکلی سیاسی فیصلہ ہے، اور ججز کو سیاسی فیصلے نہیں کرنے چاہیے، ٹھیک ہے، ان کو آئین اور اس کے مطابق کرنا چاہیے، اور چونکہ نہیں کیا تو ان کے اوپر کرٹیسزم آ رہی ہے، اور انہوں نے کوئی ایسا فیصلہ دیا کہ جس میں تمام ذمہ داری الیکشن کمیشن کے اوپر ڈالی گئی ہے۔ آدمی سوچتے ہیں کہ کیا آپ نے الیکشن کمیشن کو سنا ہے؟ اگر آپ کو پتہ تھا کہ تو ساری غلطی جو ہے الیکشن کمیشن کی ہے تو ان کو بلاتے ہیں۔ جو آپ کہتے ہیں کہ وہ ایک پارٹی کو نشان دینے سے نشان نہ دینے پہ ان کی پراپر وہ ہے نا، کسی پارٹی کو وہ رجسٹر بھی کرتے ہیں اور ڈی رجسٹر بھی کرتے ہیں۔
ठीक है। अगर आप कहते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, तो क्या आप बैठेंगे और उनका फैसला करेंगे? आप इलेक्शन कमीशन की जिम्मेवारियां आप लेंगे। लेकिन सर वजह जो भी हो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है उसको ज़ाहिर फैसले के बाद पब्लिक प्रॉपर्टी से बात की जा सकती है, लेकिन फैसला जो है तो फैसला तो या तो रिव्यू में जाए या मानना पड़ेगा, उसमें तो कोई ऐसी बात नहीं। जी हाँ बिल्कुल, और इसलिए ये रिव्यू में अप्लाई कर रहे हैं, और उससे पहले कि जी वो सुप्रीम कोर्ट उसको बाहर फेंक देगा, भाई क्यों बाहर फेंकेगा, आप पहले से क्यों अजीम करते हैं? ये उसी एक्शन के खिलाफ मतलब रिएक्शन पैदा कर रहे हैं। तो और कानूनी रास्ता है, उसी कानूनी रास्ते पे चलें और देखते हैं कि क्या होता है। ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया आपका, बहुत हमें टाइम दिया। नाज़रीन, ब्रिगेडियर महमूद साहब हमारे साथ मौजूद थे, कोई दफाई तजज़ियाकार भी हैं और पाकिस्तान के सूबा KP के थे। तो शार्ट ब्रेक के बाद आते हैं और अहमद रज़ा कसूरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे।